नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कहाँ से करना है? तो पहला डिलीट करो ना फिर। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मग़फ़िरतुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह की तौफ़ीक से छठा पारा सूरत अल-माइदा है। 17 आयत हो गई हैं। आज हमने 18 आयत पढ़नी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालतिल यहूद, और कहा यहूदियों ने, व नसारा और ईसाइयों ने, नहनु अब्नाउल्लाह, हम अल्लाह ताला के बेटे व अहिब्बा और उसके महबूब हैं। क्यों कहा कि पै बपे अम्बिया इनमें आते रहे, इनमें बहुत ज़्यादा इनामात हुए, तो लाडों की वजह से कहना शुरू कर दिया हम तो अल्लाह के लाडले हैं, उसके महबूब हैं और बेटे हैं। कुल क्या तो फलिमा युअज़्ज़िबुकुम, फिर क्यों अज़ाब देगा तुमको अल्लाह ताला बिज़ुनूबिकुम, तुम्हारे गुनाहों का। बल अंतुम, बल्कि तुम बशरुन इंसान हो, मिम्मन खलक, उसमें से जो उसने पैदा किया। यग़फ़िरु लिमन यशाअ, बख्श देगा जिसको चाहेगा, व युअज़्ज़िबु मन यशाअ, और अज़ाब देगा जिसे चाहेगा। वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्ज़, अल्लाह ताला के लिए बादशाहत आसमान और ज़मीन की, वमा बैनुहुमा, जो उन दोनों के दरमियान है, व इलैहिल मसीर, उसी की तरफ लौटना है। यानी पीछे आया था ना कि तुम कहते हो कि वो अल्लाह है नाउज़ुबिल्लाह, तो फिर अल्लाह ताला अगर उनको हलाक करने का इरादा करेगा तो कौन उन्हें बचा सकता? कोई भी नहीं। और अपने बारे में भी उनकी खुशफहमी कि हम अल्लाह के महबूब हैं, तो अल्लाह ताला हमें जहन्नम की चांद दिन आग छुएगी, जो हमने बछड़े की पूजा की है, हमें जहन्नम की आग नहीं छूनी सिवाय चांद दिन के। तो कहा तुम्हें फिर अल्लाह क्यों अज़ाब देगा, तुम तो इंसान हो उसमें से जो उसने पैदा किया, अब जिसे चाहेगा बख्शेगा, अज़ाब देगा। या अहलल किताब, या अहले किताब का जाकुम, तहकीक आया तुम्हारे पास, रसूलुना, हमारा रसूल, युबय्यिनु लकुम, बयान करता है तुम्हारे लिए, ला फ़तरतिन, वक्फ़े से, मिन रुसुल, रसूलों में से, यानी हमारे रसूल तुम्हारे लिए वो बयान करता है जो पहले रसूलों ने बयान किए हैं। अन तक़ूलू, कहीं तुम ये कहो, माँ जाना मिन बशीर, नहीं आया हमारे पास कोई खुशखबरी देने वाला, व नज़ीर, और न डराने वाला। फ़क़त जाकुम, तहकीक आ चुका तुम्हारे पास, बशीर व नज़ीर, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। यानी अल्लाह ताला कहते हैं हमने आखिर में जो अहले अरब की तरफ काफ़ी अर्सा रसूल नहीं आया था ना, तो अल्लाह ने कहा हमने तुम्हारी तरफ रसूल भेजा है, हमने तुम्हारी तरफ रसूल भेजा है। नहीं आ रही आती है बीच में से, फिर रुक जाती है। करें हमें दोबारा चेक करती हूँ, करें कि तुम्हारे तरफ हमने रसूल भेज दिया, कहीं तुम ये ना कहना कि पहले कौम की तरफ रसूल आया था, हमारी तरफ कोई रसूल नहीं आया, रसूल आ चुका है तुम्हारी तरफ। भाई इसका आला मूसा, जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने कौमी, अपनी कौम से, या कौमी है मेरी कौम, इसकरो याद करो नेमत अल्लाह ताला की अलैक में जो तुम पर है, इस जाल फ़ीकुम, जब बनाए तुम में अम्बिया नबी, व जालकुम, और बनाए तुम में मलूकन बादशाह, व आताकुम, और दिया तुमको मालम यूती अहद मिनल आलमीन, जो नहीं दिया गया किसी एक को जहान वालों में से। यानी तुम्हें इतने इनामात से नवाजा, तुम में अम्बिया भी भेजे, बाज़ नबी बादशाह भी थे, तो सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह थे, तो दाऊद बादशाह थे, यानी कई बादशाह और रसूल हमने भेजे हैं। या कौम इदखुलुल अर्दल मुक़द्दस अल्लती, ए मेरी कौम दाखिल हो जाओ पाक ज़मीन में, अल्लती, जो कतब लकुम, लिख दी अल्लाह ने, लकुम, तुम्हारे लिए, वला तर्तद्दू, ना तुम फिरो, अला अदबारिकुम, अपनी पुश्तों पर, फ़तन कलिब खासिरीन, पस तुम हो जाओगे नाकाम होकर, लौटोगे नाकाम होकर। यानी पाक ज़मीन फ़लस्तीन में दाखिल हो जाओ, अल्लाह ने तुम्हारे लिए उसे लिख दिया है। लेकिन उन्होंने कहा, कालू, कहने लगे, या मूसा, ए मूसा, इन्ना फ़ीहा कौमन जब्बारीन, बेशक इसमें कौम तो बड़ी ज़बरदस्त है, जाबिर है। व इन्ना लन नदखुलहा, बेशक हम हरगिज़ दाखिल नहीं होंगे इसमें, हत्ता यखरुजू मिनहा, यहाँ तक कि वो इससे निकल जाएँ। फ़इन यखरुजू, पस अगर वो निकल जाएंगे, मिनहा, इससे, फ़इन्ना दाखिलून, बेशक हम दाखिल हो जाएंगे। काला रजुलान मिनल्लज़ीना यख़ाफ़ूना अनअमल्लाहु अलैहिमा, कहा दो आदमी ने उन लोगों में से जो अल्लाह से डरते थे, अल्लाह ने उन पर इनाम किया था। उदखुलू अलैहिम, दाखिल हो जाओ इन पर, बाबा, दरवाज़े के रास्ते, फ़इज़ा दखलतमुहु, जब तुम इसमें दाखिल होगे, फ़इन्नकुम गालिबून, बेशक तुम ही गालिब होगे,
وعلی اللہ فتوکلوا، اللہ پر بھروسہ کرو ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو۔ بعض ایسے بھی ہوتے ہیں نا جو مخلص ہوتے ہیں رسولوں کے ساتھ۔ تو 2 آدمی تھے قوم میں سے جن کو اللہ کا خوف تھا، انہوں نے اپنی پوری قوم سے کہا کہ جب وہ کہہ رہے ہیں نا کہ زمین میں داخل ہو جاؤ تو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہوئے داخل ہو جائے، جتنے بھی وہ زبردست ہیں، جابر ہیں، جو بھی ہیں، یعنی مضبوط بھی ہیں، لیکن جب تم اللہ کے بھروسے پہ داخل ہوگے تو تم ہی غالب آؤگے، چونکہ اللہ کی مدد جو ہے مومنوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ قالوا، انہوں نے کہا یا موسیٰ، موسیٰ ان لن ندخلها، بے شک ہم ہرگز نہیں داخل ہوں گے اس میں ابداً کبھی بھی، ما داموا فیہا، جب تک وہ اس میں ہیں۔ فَاذْهَب، پس جا، انتا تو ربک، اور تیرا رب، فقاتلا، پس تم دونوں لڑو، انہا ہونا قاعدین، بے شک ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ یعنی اتنی دیدہ دلیری، اللہ تعالی ہمیں معاف کر دیں، ہم بھی ویسے کم نہیں ہیں، ہم ان سے بھی زیادہ دیدہ دلیر ہو چکے ہوئے ہیں۔ قالا، کہا ربی یا رب، انی لا املک الا نفسی، نہیں میں اختیار رکھتا مگر اپنی ہی جان کا، فی اخی، اور اپنے بھائی کا، فافرق، پس تو جدائی ڈال دے، بیننا، ہمارے درمیان، و بین القوم الفاسقین، اور درمیان قوم نافرمان کے۔ قالا، اللہ تعالیٰ نے کہا فإنہا محرمۃ علیہم 40 سنہ، بے شک یہ ان پر 40 سال تک حرام کر دی گئی، یعنی 40 سال میں ایک نسل ختم ہو ہی جاتی ہے نا، تو ان پہ 40 سال تک حرام کر دی گئی ہے۔ یتیہون فی الارض، وہ سرگردہ پھریں گے زمین میں، پریشان حیران، سرگردہ کا مطلب حیران پریشان پھریں گے زمین میں، انہیں کوئی ٹھکانہ نہیں ملے گا۔ فلا تأس علی القوم الفاسقین، پس نہ تو غم کھانا قوم نافرمان پر، کیونکہ جب قوموں پہ عذاب آتا ہے نبیوں کو غم تو ہوتا ہے نا، تو یہاں کہہ دیا کہ تم نافرمان قوم پہ غم نہ کھانا، ان کا انجام نافرمانی کا یہی ہونا تھا۔ اب 13واں پارہ دیکھ لیں۔ 13واں پارہ سورہ یوسف ہماری جاری ہے، 101 آیات ہو گئی ہیں سورت کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 102 آج ہم نے پڑھنی ہے، 102۔ ذالک من انباء الغیب، یہ خبریں ہیں غیب کی، نوحیہ الیک، ہم وحی کرتے ہیں اس کو آپ کی طرف، یہ جو ہے نا خبریں غیب کی، غلط ہو گیا، من بھی ہے نا لفظ، یہ خبروں میں سے ہے غیب کی، یہ خبروں میں سے ہے غیب کی، یعنی یہ خبر ہے نا یوسف کی، تو خبروں میں سے غیب کی، ہم وہی کرتے ہیں اس کو آپ کی طرف۔ وما کنت لدیہم، اور نہیں تو تھا ان کے پاس، اس اجمعوا، جب وہ جمع ہوئے، امرم، اپنے کام کے لیے، وہم یمکرون، اور وہ مکر کر رہے تھے۔ وما اکثر الناس، اور نہیں اکثر لوگ، ولو حرصت، اگرچہ تو لالچ کرے، بمومنین، ایمان لانے والے، یعنی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جو چاہتے ہیں نا کہ ایمان لے آئیں سارے لوگ، تو اکثر لوگ ایمان نہیں لائیں گے، جیسے حضرت یعقوب کے باقی بیٹے ایمان نہیں لائے، اور انہوں نے ایسا مکر کیا یوسف کے ساتھ، تو ان کے پاس نہیں تھا، ہم تو یہ ساری بات بتا رہے ہیں، چونکہ واقعہ پوچھنے آتے ہیں حضرت یوسف کے بارے میں کہ دیکھتے ہیں وہ کیا بتاتے ہیں۔ وما تسألہم، اور نہیں تو مانگتا ان سے، نہیں تو مانگتا ان سے، علیہم، اس پر، من اجرین، کوئی اجر، ان ہوا الا ذکر للعالمین، نہیں ہے وہ مگر نصیحت جہان والوں کے لیے۔ وکائین من آیتین، اور کتنی ہی نشانیاں، فی السماوات والارض، آسمانوں اور زمین میں، یمرون علیہا، وہ گزرتے ہیں اس پر، وہم، اور وہ، انہا، ان سے، مورزون، منہ موڑنے والے ہیں۔ وما یؤمن اکثرہم، اور نہیں مان لاتے اکثر ان میں سے،
बिल्लाहि अल्लाह ताला के साथ, इल्ला व मुशरिकून मगर और वो मुशरिक होते हैं। यानी ईमान भी लाते हैं, कलमा भी पढ़ लिया, लेकिन मुशरिक होते हैं। अफ़ामिनु क्या पस वो न डर हो गए हैं, अंतातियहुम के आ जाए उनके पास, खाशियतुन छा जाने वाला, मिन अज़ाबिल्लाहि अज़ाब अल्लाह ताला का, वो तातियहुम या आ जाए उनके पास, साता क़यामत, बग़दतन अचानक, वहुम और वो, ला यशुरुन ना शऊर रखते हों। बस इतने रखें, कल इंशाल्लाह पूरा कर लेंगे इंशाल्लाह। बस इसमें तशरीह तो होगी साथ ही कि वो बस इसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि उन पे अज़ाब आ जाए, या चाहते हैं कि जैसे पहले लोगों के हाल हुए वो हो जाएं। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के हम अमल करने वाले बस हो जाएं। जो जो हम सबक सीखा है सूरह यूसुफ से, अल्लाह ताला हमें अपने आप में वो आदत पैदा करने की तौफीक दे दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8वां पारा सूरत अनाम है। सुम्मा तैना से पढ़ना ना, यहाँ निशानी भी रखी है उन्होंने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा तैना फिर हमने दी, आयत नंबर है 155 जो हमने आज पढ़नी है, 154 हो गई हैं। सुम्मा तैना फिर हमने दी मूसा किताबा, मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, तमामन मुकम्मल या पूरा करने वाली या मुकम्मल, अल्लज़ी अहसन उसको जो ज़्यादा अच्छी है, व तफसीलन और तफसील लिकुल्ली शैइन हर चीज़ की, व हुदम व रहमा और हदायत और रहमत है, और हदायत और रहमत है, लअल्लहुम बिलिक़ाइ रब्बिहिम युमिनून ताकि वो मुलाकात के साथ अपने रब की ईमान ले आएँ, ताकि वो मुलाकात के साथ अपने रब की ईमान ले आएँ। वहाज़ा किताब और ये किताब है, अंज़लना हमने नाज़िल किया उसको, मुबारकुन बरकत वाली, फत्तबिऊहु पस पैरवी करो उसकी, वत्तक़ू डरो, लअल्लकुम तुरहमून ताकि तुम पर रहम किया जाए। अन तक़ूलू कहीं तुम कहो, इन्नमा उन्ज़िलल किताबु बेशक उतारी गई किताब, बेशक उतारी गई किताब, ला ताइफ़तैनि मिन क़ब्लिना दो जमातों पर हमसे पहले, जो जमातों से मुराद उनका यहूदी और ईसाई हैं, उनके करीब करीब जो थे। वह इन कुन्ना दिरासतिम लगाफिन और अगरचे हम उनके पढ़ने पढ़ाने से अलबत्ता गाफिल थे, अगरचे हम उनके पढ़ने पढ़ाने से अलबत्ता गाफिल थे। ओ तक़ूलू या तुम ये कहो, लो अन्ना उन्ज़िला अलैना अगर ये कि उतारी जाती हम पर, अगर ये कि उतारी जाती हम पर किताब किताब, लकुन्ना अहदा मिनहुम अलबत्ता हम होते ज़्यादा हदायत याफ्ता उनसे, कहाँ चला गया, फ़क़त जाकुम बैयिनतुन बस तहकीक आ चुकी तुम्हारे पास दलील, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, व हुदम व रहमा और हदायत और रहमत है, फमन अज़लमु बस कौन ज़्यादा ज़ालिम है, मिम्मन उससे जिसने,
اس سے جس نے کذبہ جھٹلایا بآیات اللہ احکام کو اللہ تعالیٰ کے وصدف عنہا اور روکا اس سے سنجزی الذین یصدفون عن آیاتنا ان قریب ہم بدلہ دیں گے ان لوگوں کو جو روکتے تھے ہمارے احکام سے سوء العذابی برا عذاب بما کانوا یصدفون اس وجہ سے جو وہ روکتے تھے حال ینظرون نہیں وہ انتظار کر رہے الا ان تأتیہم الملائکۃ کہ آ جائیں ان کے پاس فرشتے وہ یاتی ربک یا آ جائے تیرا رب وہ یاتی بعض آیات ربک یا آ جائیں بعض نشانیاں تیرے رب کی یوم یاتی بعض آیات ربک جس دن آ جائیں گی بعض نشانیاں تیرے رب کی لا ینفع نفسا نہیں نفع دے گا کسی جان کو ایمان ہو اس کا ایمان نہیں نفع دے گا کسی جان کو اس کا ایمان لم تکن امانت من قبل نہیں تھی جو ایمان لائی پہلے نہیں تھی جو ایمان لائی پہلے او کسبت یا کمائی فی ایمانی ہے اپنے ایمان میں خیرہ کوئی بلائی یا کمائی اپنے ایمان میں کوئی بلائی قل انتظروا کہہ دو انتظار کرو انا منتظرون بے شک ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں۔ اب دیکھ لیں کہ ہم بھی جب کہتے ہیں نا جب آئے گی قیامت دیکھی جائے گی تو ایسا نہیں، عذاب تو آ رہے ہیں، عذاب سے تو ہم سبق نہیں سیکھ رہے، پھر بھی ہم کہتے ہیں جب قیامت آئے گی تو قیامت تو سب سے بڑا زلزلہ ہے۔ یہ چھوٹی چھوٹی قیامتیں پہلے آئیں گی، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے امت مسلمہ پہ کہ چھوٹی چھوٹی قیامتیں اس لیے آ رہی ہیں کہ سبق حاصل کر کے قیامت کبریٰ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تو یہ اپنے جس نے نشانیاں دیکھنے سے پہلے ایمان نہیں لایا اور اپنے ایمان میں کوئی بھلائی حاصل نہیں کی تو پھر وہ انتظار کریں کہ ان کا جو انجام ہوگا ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم موت سے پہلے آنکھیں کھول لیں اور بصیرت حاصل کر لیں، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم انس وشتی فی قبری اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما و نورا و ہدی و رحمہ۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل و آناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین، آمین۔ ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرتہ۔